रुख करते हैं बुलेटिन का बाकायदा आगाज। पंजाब भर में आशूब चशम का फैलाव। हुकूमत का सरकारी और निजी स्कूलों को कल बंद करने का ऐलान। मैट्रिक क्लासेस तक तमाम बच्चों को कल छुट्टी होगी। पीर के रोज से आशूब चशम के बच्चों को मरकजी दरवाजा पर टीचर खुद चेक करेंगे। आशूब चशम के मरीज बच्चों को स्कूल में आने की इजाजत नहीं होगी। आपको अपडेट कर रहे हैं इस खबर के हवाले से। पंजाब भर में आशूब चशम का फैलाव। हुकूमत का सरकारी और निजी स्कूलों को कल बंद करने का ऐलान। मैट्रिक क्लासेस तक तमाम बच्चों को कल छुट्टी होगी। पीर के रोज से आशूब चशम के बच्चों को मरकजी दरवाजे पर टीचर खुद चेक करेंगे। आशूब चशम के मरीज बच्चों को स्कूल में आने की इजाजत नहीं होगी। आशूब चशम के बढ़ते केसेस पर महकमा सेहत का बड़ा फैसला। आशूब चशम की रोकथाम के लिए महकमा सेहत का इक़दाम। डॉक्टर, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ में मुतासर अफराद को छुट्टी देने का फैसला मरीजों की बढ़ती तादाद के पेश नज़र किया गया। मुतासरा मेडिकल मुलाजमीन को छुट्टी या कम मुलाकात वाली जगह पर ड्यूटी दी जाएगी। अस्पताल का अमला मुतासर होने से मरीजों के इलाज मुआलजे में मुश्किलात होंगी। पंजाब में लोगों की आंखें बेनूर करने वाले गैर मियारी इंजेक्शन एवेस्टिन के खिलाफ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन। इंजेक्शन स्कैंडल और में मुलव्वस एक और मरकजी मुलजिम आसिम को फैसलाबाद से गिरफ्तार कर दिया गया। पंजाब में आंखें बेनूर करने वाले गैर मियारी इंजेक्शन एवेस्टिन के खिलाफ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन जारी। इंजेक्शन स्कैंडल में मुलव्वस एक और मरकजी मुलजिम आसिम को फैसलाबाद से गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुलजिम का खतरनाक इंजेक्शन बनाने की तैयारी में मरकजी किरदार है। उनका हुक्म जारी कर दिया गया। वफाकी वजीर सेहत डॉक्टर नदीम जान के मुताबिक अब तक 72 अफराद की बिनाई मुतासिर हो चुकी। अभी तक 72 की रिपोर्ट्स है कि 72 लोग जो है टोटल 72 अफराद इससे मुतासिर हो गए हैं, लेकिन उसमें 80% अगर स्टेफ्टोकॉकस और स्टेफिलोकॉकस की वजह से हुआ है तो वो तो रिकवर हो जाएंगे इंशाल्लाह। पंजाब में घिनौना खेल खेलने वाले अस्पतालों के खिलाफ एक्शन जारी। 13 को सील कर दिया गया। वजीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम कहते हैं कि 5 साल पुराने मरीजों का डाटा जमा किया जा रहा है। 5 साल के लिए जिन जिन लोगों ने ये लगाया है हम उन्हें रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि इस पोर्टल पे जाएं और जाके जैसे डेंगू का पोर्टल है उसी को मॉडिफाई किया गया है, जाके रजिस्टर हों, बताएं कब लगा है, किसने लगाया है, कौन से हॉस्पिटल में, और उनको इन्फेक्शन हुआ है, अब उनकी बनाई कैसी है, ताकि इसके आउटकम्स देखना चाहते हैं हम। झंग का शहरी भी इंजेक्शन लगवाकर आंखें खो बैठा। मुल्तान के निश्तर अस्पताल में मरीज की सर्जरी कर दी गई। पुलिस लाइंस कॉम्प्लेक्स में सिटी पुलिस ऑफिसर उस्मान अकरम गोंदल की हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस। उस्मान अकरम गोंदल ने कमसिन बच्ची नूर सादिया पर तशद्दुद केस की तफसीलात के हवाले से मीडिया को ब्रीफ किया। सीपीओ का कहना था नूर सादिया पर तशद्दुद करने वाली मुलजिमा की गिरफ्तारी के लिए 3 टीमें तश्कील दे दी। नूर सादिया पर मियां बीवी के तशद्दुद का वाकया रिपोर्ट होते ही मुलजिमान के खिलाफ फौरी मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई का आगाज कर दिया था। मुतासिरा बच्ची नूर फातिमा का मेडिकल कराया जा रहा। बच्ची के वालिदैन से भी राबिता किया जा रहा है। आपको अपडेट कर रहे हैं इस खबर के हवाले से। पुलिस लाइंस कॉम्प्लेक्स में सिटी पुलिस ऑफिसर उस्मान अकरम गोंदल की हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस। उस्मान अकरम गोंदल ने कमसन बच्ची नूर सादिया पर तशद्दुद केस की तफसीलात के हवाले से मीडिया को ब्रीफिंग दी। सीपीओ का कहना था नूर सादिया पर तशद्दुद करने वाले मुलजिमा की गिरफ्तारी के लिए 3 टीमें तश्कील दे दी गई हैं। नूर सादिया पर मियां बीवी के तशद्दुद का वाकया रिपोर्ट होते ही मुलजिमान के खिलाफ फौरी मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई का आगाज कर दिया गया। मुतासरा बच्ची नूर फातिमा का मेडिकल कराया जा रहा है। बच्ची के वालिदैन से भी राब्ता किया जा रहा है। यहाँ आपको बताएं पंजाब गर्ल्स कॉलेज ड्राइवर रोड फैसलाबाद में सहर सुपर शेफ कुकिंग मुकाबले का इनेकाद किया गया। तफसीलात इस रिपोर्ट में। सहर कुकिंग ऑयल की तरफ से तालीमी इदारों में तालिबात को खाना पकाने की तरफ राग़िब करने के लिए सहर सुपर शेफ मुकाबलों का सिलसिला जारी है। पंजाब गर्ल्स कॉलेज डाइवर रोड कैंपस फैसलाबाद में सहर सुपर शेफ कुकिंग मुकाबला हुआ, जिसमें फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर की तालिबात में अलग अलग कुकिंग मुकाबले कराए गए। बहुत अच्छा रहा कुकिंग कंपटीशन। ऐसी एक्टिविटीज को करिकुलर एक्टिविटीज होनी चाहिए कॉलेज में बच्चों के लिए, स्पेशली लड़कियों के लिए। ये बहुत अच्छा है। पकोड़े तैयार किए गए थे और समोसे तैयार किए गए थे, और जहाँ तक हमें लगता है बच्चों के लिए इस तरह की एक्टिविटीज होनी चाहिए ताकि उनका टैलेंट जो है, जो छुपा टैलेंट है, वो एक्सप्लोर हो सके। वाइस प्रिंसिपल पंजाब कॉलेज मोहम्मद मसूद और मार्केटिंग मैनेजर सहर कुकिंग ऑयल मोहम्मद अवैस का कहना था कि पढ़ाई के साथ ऐसे इवेंट्स बच्चों को तफरीह का भरपूर मौका फराहम करते हैं। पकाने के हवाले से जो है ये बड़ी अच्छी एक जो है ना तरगीब दी गई यहाँ पर, और इन्होंने बहुत जो है ना बढ़ चढ़ के अपनी पार्टिसिपेट किया बच्चियों ने, और बहुत ही अच्छा जो है ना वो शहर सुपर शेफ की तरफ से ये फंक्शन जो है वो अरेंज हुआ कि टीचर्स बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही हैं। जिस तरह बच्चों की गेम्स चल रही हैं, कुकिंग कॉम्पिटिशन्स में उन्होंने पार्टिसिपेट किया है,
تو ٹیچرز بھی بڑھ چڑھ کے اس کے اندر بہت زیادہ حصہ لے رہی ہیں اور چاہ رہی کہ وہ جس طرح بچوں کے لیے گیمز انہوں نے ہم لوگوں نے ڈیزائن کی ہوئی تھی، ٹیچرز بھی پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں۔ طالبات نے کوکنگ مقابلے میں سموسے اور پکوڑے بنائے اور بہترین پریزنٹیشن پر انعامات حاصل کیے۔ طالبات نے گائیکی جبکہ اساتذہ میں اسپن گیم کروا کر سحر کوکنگ آئل کی طرف سے انعامات سے نوازا گیا۔ کیمرہ مین شاہزیب کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قریب، تیاریاں زور پکڑنے لگیں۔ جہاں کے بازاروں میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مناسبت سے خریداروں کا رش بڑھ گیا۔ 12 ربیع الاول قریب آتے ہی جنگ کے بازاروں میں خریداروں کا رش بڑھ گیا۔ شہریوں کی بڑھتی تعداد بالخصوص بچے اور نوجوان اپنے گھروں، گلی اور محلوں کو سجانے کے لیے آرائشی اشیاء کی خریداری میں مگن ہیں۔ ڈیکوریشن لائٹس، جھنڈے، جھنڈیاں اور بیجز خریدے جا رہے ہیں۔ شہری بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی خوشیاں منانے کے لیے پرجوش۔ سرور کونین کی ولادت کا جشن دھوم دھام سے منانے کا عزم کا اعادہ۔ بائک کے لیے جھنڈا لیا میں نے، اور ایک یہ میں نے بیچ لیا ہے اور ایک کیپ لی ہے اور ابھی مزید لائٹنگ دیکھ رہا ہوں۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ 12 ربیع الاول کی خوشیاں منانے کے ساتھ ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر دل و جان سے عمل کرنا بھی ضروری ہے۔ عید میلاد النبی کے حوالے سے مساجد اور گھروں میں محافل اور نعت خوانی کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ پولیس حکام کی جانب سے سیکیورٹی انتظامات کو حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ کیمرہ مین عظیم احمد کے ساتھ وسیم عزیز، سٹی 41 جنگ۔ رفا انٹرنیشنل کالج سرگودا روڈ کیمپس فیصل آباد میں محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا گیا۔ رفا انٹرنیشنل کالج سرگودا روڈ کیمپس فیصل آباد میں محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم سجائی گئی، جس میں طلبہ کے مابین مقابلہ حسن نعت بھی کرایا گیا۔ معروف نعت خواں غلام شبیر شاہین نے بھی خوبصورت نعتیہ کلام پیش کیا۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر رفا کالج بیرسٹر محمد دانش نے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مناسبت سے آقائے دو عالم کے دور میں ادب و احترام کے موضوع پر بات کی۔ جس محفل میں ابو بکر اور آپ خاموش بیٹھے تھے، میں اس کا جواب کیسے دے سکتا تھا؟ یہ تھی ادب کی وہ مثال جو ہمیں صحابہ سے قائم ملتی ہے کہ ادب اپنی بات کو منوانے میں نہیں ہے۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر بیرسٹر محمد دانش نے پوزیشن ہولڈر طلبہ میں انعامات بھی تقسیم کیے۔ اس موقع پر چیئرمین رفا انٹرنیشنل کالج سرگودا روڈ کیمپس ڈاکٹر امتیاز احمد، علامہ حافظ عدیل یوسف صدیقی، پرنسپل طلعت قمر، اساتذہ اور طلبہ کی بڑی تعداد موجود تھی۔ کیمرہ مین شاہزیب کے ساتھ جہانگیر اشرف، سٹی 41 فیصل آباد۔ گرین لائنز کلب کے زیر اہتمام محمد علی جوہر ہائی اسکول فیصل آباد میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس۔ گرین لائنز کلب کے زیر اہتمام محمد علی جوہر ہائی اسکول میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس منعقد کی گئی۔ صدر فیصل آباد گرین لائنز کلب زاہد بٹ نے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ نعت کا نذرانہ پیش کیا۔ مفتی یاسر ارشاد نے خطاب کیا، بچوں کو جھوٹ بولنے سمیت بری عادات سے دور رہنے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل درآمد کرنے کی تلقین کی۔ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس میں لائنز کلب کے سابق صدر مغیث کھوکھر، واجد محمود، رانا اسرار، امجد انیس، معظم علی، اساتذہ اور طلبہ نے شرکت کی۔ کیمرہ مین شاہزیب کے ساتھ جہانگیر اشرف، سٹی 41 فیصل آباد۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن چنیوٹ کے زیر اہتمام محفل میلاد کا انعقاد۔ نعت خوانوں نے بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں گلہائے عقیدت پیش کیے۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن چنیوٹ کے زیر اہتمام محفل میلاد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اہتمام کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج عارف محمود خان نے خصوصی شرکت کی۔ چیئرمین CPLC چودھری مسعود اقبال، صدر بار ایسوسی ایشن منیر ظفر سنگرا، سیکرٹری بار ایسوسی ایشن شاہد یعقوب سمیت ایول ججز وکلاء کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ نعت خوانوں نے بارگاہ نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ عقیدت پیش کیے۔ سینئر سول جج ایڈمن رانا محمد الیاس بشیر نے بھی نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کر کے اپنی عقیدت کا اظہار کیا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج عارف محمود خان نے بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں اشعار پیش کیے۔ اختتام پر ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ کیمرہ مین اورنگزیب کے ساتھ وقار گمن، سٹی 41 چنیوٹ۔ اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔